लब्बाइक या ज़ैनब। फ़ी अलहाल हम लोग यहाँ पे आपके सामने इसलिए आए हैं कि जो ज़ैनबिया इमाम बारगाह का इशू जो पूरी कौम में चल रहा है कि ज़ैनबिया इमाम बारगाह शिफ्ट हो रही है, इसके बारे में शरीयत का हुक्म क्या है कि इमाम बारगाह अपनी जहाँ से मुंतकिल हो सकता है कि नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शरीयत का हुक्म है कि हर इमाम बारगाह दुनिया भर उसके मुंतकिल करना नाजायज़ है। जी, इमाम बारगाह चूँकि इमाम बारगाह हो गया है जी, तो रहेगा क़यामत के दिन तक। जी। अच्छा, अब जो है इस ज़ुमरे में सिस्तानी साहब मदज़िल्लहु का फतवा जो है आ चुका है कि इमाम बारगाह शिफ्ट करना हराम है। बिल्कुल। तो इसके तई मोमिनीन और लोकल उलमाए किराम की ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं, उन लोगों को क्या इक़दाम करने चाहिए? फतवा के ऊपर अमल करना सबके फ़र्ज़ है। जी, जी, यानी कि मोमिनीन के लिए आपका हुक्म ये है कि वो ज़ैनबिया बचाने के लिए आगे आएँ। मरजा तक़लीद की फतवा के ऊपर अमल करना वाजिब है। इमाम बारगाह की शिफ्ट करना, मुंतकिल करना शरीयत में जायज़ नहीं है। इमाम बारगाह है। इमाम बारगाह किसी की मिल्कियत नहीं हो सकता है, मुमकिन नहीं है। हर बिल्डिंग जिसके इस्तेमाल हो गया इमाम बारगाह हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोमिन कराम सलामुन अलैकुम। मैं अज़ीम आज़मी आपके सामने हाज़िर खिदमत हूँ। हाल ही में ज़ैनबिया चैनल के ज़रिए ज़ैनबिया ट्रस्ट के मैनेजिंग ट्रस्टी डॉक्टर अख्तर हसन रिज़वी साहब का बयान नशर हुआ, जिसमें उन्होंने ज़ैनबिया इमाम बारगाह की मुंतकली के सिलसिले में आवाम को आगाह किया है। उसी सिलसिले में हम कुछ गुमराहकुन बातों का जवाब देने के लिए आपके सामने हाजिर हुए हैं। हमारे दरमियान एक बहुत ही अजीम शख्सियत मौजूद है। मेरी मुराद हैं हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना शेख साबिर रज़ा साहब क़िबला की इल्मी खिदमात काफ़ी कुछ हैं। क़िबला दमिश्क में हौज़े इल्मिया अहले बैत के साबिक़ प्रिंसिपल रह चुके हैं। क़िबला साबिक़ मुदर्रिस नशवी हाउस जो एक इल्मी तंजीम है, इल्मी एसोसिएशन है, काफ़ी कुछ खिदमात वहाँ पर इनकी हैं। फ़िलहाल क़िबला जो हैं मस्जिद ईरानियान मुग़ल मस्जिद में माविन इमाम जमात के फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। आइए हम इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि ज़ैनबिया इमाम बारगाह की शरई हैसियत क्या है, शरीयत की रूह से ज़ैनबिया इमाम बारगाह के लिए शरीयत का क्या हुक्म है, शरीयत क्या कहती है इमाम बारगाह के लिए कि इमाम बारगाह वक्फ है या वक्फ नहीं भी है तो उसे मुंतकिल किया जा सकता है या नहीं। मैं गुजारिश करूँगा मौलाना हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना शेख साबिर रज़ा साहब से कि ज़ैनबिया इमाम बारगाह पर शरीयत की रूह से रोशनी डालें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व अला आलिहि अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। मेरे मोहतरम सामीन व नाज़रीन, जैसा कि आपने इंट्रोडक्शन में सुना कि ज़ैनबिया के सिलसिले में शरई मसला और उसकी शरई हैसियत क्या है, आया ये प्रॉपर्टी ये इमाम बारगाह वहाँ से कहीं और शिफ्ट किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता, इसकी शरई हैसियत जो है वो बयान कीजिए। अज़ीज़ व दोस्तों, मैं ये मसला पहले भी मस्जिद ईरानियान में नमाज ज़ोहरैन के बाद क्लियर कर चुका हूँ और तफसीली तौर पर शरई अहकाम बयान कर चुका हूँ कि अगर किसी ने कोई जगह इमाम बाड़े के लिए, मस्जिद के लिए, यतीम खाने के लिए, हॉस्पिटल के किसी भी चीज़ के लिए अगर वक्फ कर दिया तो फिर अब उसमें उसका कोई दखल नहीं रह जाता। उसको जिस मकसद के लिए वक्फ किया गया उसके अलावा किसी और पर्पज़ में उसको इस्तेमाल
نہیں کر سکتے. اس پر میں نے مثال کے طور پر جو آغا سیستانی کی کتاب سے میں نے حوالہ دیا تھا مسئلے کا، اور وہاں جس طرح سے ان سے مسئلہ پوچھا گیا تھا، ایک عرب نے ان سے پوچھا، آغا میرے گھر کا ایک حصہ میں نے امام باڑہ حسینیہ بنا دیا ہے، وہاں پر عزاداری ہوتی ہے، سالوں سے عزاداری ہو رہی ہے، اب میری فیملی بڑھ گئی ہے، اب مجھے اس جگہ کی ضرورت ہے، کیا میں اس کو اپنے گھر میں ایڈ کر سکتا ہوں، اس جگہ کو اپنا گھر بنا سکتا ہوں؟ اس کے مقابلے میں کہیں اس سے زیادہ جگہ دینا چاہتا ہوں اور بنا کے بھی دوں گا، کیا مجھے اجازت ہے کہ میں یہ جگہ دوبارہ اپنے انڈر میں لے لوں، اپنے گھر بنا لوں اپنے بچوں کے لیے؟ تو آغا سیستانی نے صاف جواب دیا، ایک مرتبہ جب آپ نے اسے حسینیہ کے نام پر وقف کر دیا یا حسینیہ کے نام پر آپ نے یوز کر دیا، تو اب اس میں آپ کا اختیار نہیں رہا، اب وہ آپ کی ملکیت نہیں ہے، اب وہ امام حسین علیہ السلام کی ملکیت ہے، اب وہ امام زمانہ اس کے وارث ہے، لہٰذا ان کی اجازت کے بغیر آپ اس میں کوئی حق تصرف نہیں رکھ سکتے، میں بھی اس میں کوئی حق تصرف نہیں رکھتا، میں بھی آپ کو اجازت نہیں دے سکتا. یہ صاف آغا سیستانی نے ان کو جواب دیا. عزیز و دوستو، اگر اسی مسئلے کے روشنی میں ہم زینبیہ امام بارگاہ کو دیکھیں تو یہاں پر میں آپ کو صاف بتا دوں کہ وقف کے جو 3 طریقے ہوتے ہیں، ایک ہوتے ہیں وقف کتابی شکل میں یعنی لکھ کر وقف کرنا، ایک ہوتا ہے زبانی یعنی کہہ کر کوئی چیز وقف کر دینا، اور ایک ہوتا ہے عرفی مطلب یعنی عوام الناس کو یہ پتہ چل جائے، ان کو یہ علم ہو جائے کہ جس شخص نے اس جگہ کو دیا ہے، چاہے وہ ڈونیٹ کیا ہو یا استعمال کے لیے دیا ہو، اس کے نیت میں ہے کہ یہ جگہ مثلا اسی کام میں استعمال ہو. مثال کے طور پر زینبیہ کو جنہوں نے ڈیولپ کے لیے دیا، جیسا کہ بتایا گیا ایمان فاؤنڈیشن نے، آغا حجت الاسلام والمسلمین آغا موسوی اور الایمان ٹرسٹ نے رضوی صاحب کو دیا تھا کہ آپ اس کو ڈیولپ کیجئے. انہوں نے ڈیولپ کرنے کے لیے دیا، لیکن اس کے پیچھے انہوں نے شرط رکھی کہ اس جگہ کو مثلا مذہب شیعہ اثنا عشری کے پروگرامز کے لیے، عزاداری وغیرہ کے لیے، ان کے فنکشنز کے لیے ہم وقف کر رہے ہیں، یہ ڈیولپ کرنے کے لیے آپ کو دے رہا ہے تاکہ یہاں پر یہ سارے امور انجام پائے. اگر اس کو رضوی صاحب نے ڈیولپ کیا، بھلے انہوں نے اپنے پیسے سے ڈیولپ کیا، کسی کے بھی پیسے سے ڈیولپ کیا، اس میں کوئی شرط نہیں ہے. اگر وقف عرفی میں آتا ہے، عرفی یعنی عوام الناس کو یہ علم ہو جائے کہ یہ چیز اس بات پر رضامندی سے طے پائے کہ اس جگہ کو عزاداری کے لیے یا اسلامک فنکشنز کے لیے، اسلامک پروگرام کے لیے، دینی پروگرام کے لیے، رمضان کے پروگرام کے لیے، محرم کے پروگرام کے لیے یوز کیا جائے گا، تو یہ وقف عرفی میں آتا ہے. وقف عرفی یعنی عرف عام میں اب یہ جگہ اسی کام کے لیے وقف ہو چکا ہے. تو وقف عرفی ہو یا وقف لسانی یعنی زبانی وقف ہو یا وقف کتابی یعنی لکھ کر رائٹنگ، تینوں وقف شریعت میں لاگو ہے کہ مطلب یعنی اس میں اب نہ چینجنگ کر سکتے، جیسا کہ شرعی مسئلہ ہے الوقف العام. وقف کی 2 قسمیں، وقف خاص، وقف عام. وقف خاص کیا ہے کہ میں نے کوئی چیز کسی خاص ٹرسٹ کو وقف کر دیا یا کسی خاص شخصیت کو وقف کر دیا یا کسی خاص فیملی کو وقف کر دیا، تو وہ ان کا اختیار ہوتا ہے کہ وہ جس چیز میں چاہے اس کو استعمال کر سکتے. لیکن اگر ہم نے ایسا نہیں کیا، وقف کرتے وقت میں نے اس کو وقف عام کیا، جیسے مسجد اور امام بارگاہوں کا وقف ہوتا ہے عوام الناس کے لیے تاکہ وہاں عزاداری ہو، وہاں نماز ہو، یتیم خانہ وقف کیا یا مثلا ہاسپٹل وقف کیا جہاں سب کو فائدہ ملے. تو وقف عام میں پھر کوئی تبدیلی نہیں کر سکتے. شریعت کا صاف مسئلہ ہے الوقف العام لا ینباہ ولا یہدا ولا یستبدل. وقف عام جو ہے نہ تو بیچا جا سکتا ہے، نہ کسی کو تحفے میں دیا جا سکتا ہے، اور نہ ہی اس کو تبدیل کیا جا سکتا ہے کہ اس کے مقابلے میں ہم کو دوسری بڑی جگہ مل رہی ہے، اس کے مقابلے میں ہم کو کوئی اچھی جگہ دی جا رہی ہے، یا اس کے مقابلے میں ہم کو بگ اماؤنٹ مل رہا ہے، کچھ بھی مل رہا ہو، اس کو تبدیل نہیں کر سکتے. شریعت مقدسہ کا صاف حکم ہے کہ وقف عام ہے تو پھر نہ اس کو بیچ سکتے ہیں، نہ اس کو گفٹ کر سکتے کسی کو، اور نہ ہی اس کو تبدیل کر سکتے. اب یہاں آیا مسئلہ زینبیہ امام باڑے کا. اگر زینبیہ امام باڑہ عرف عام میں
वक्फ के हुक्म में आता है तो अजीज़ दोस्तों اس میں بھی وہی حکم لاگو ہے کہ آپ اس کو نہ بیچ سکتے ہیں، نہ تحفے میں کسی کو دے سکتے ہیں، اور نہ ہی اس کو بدل سکتے ہیں. اس کو جیسا ہے ویسے ہی رہنے دینا ہے. یہ بی بی زینب کے نام سے اگر منسوب ہو گیا ہے، بی بی زینب کے نام سے اگر اس کو منسوب کر دیا گیا ہے، بی بی زینب کے نام سے ایک عرفی وقف بن چکا ہے، تو اب یہ بی بی زینب کی پراپرٹی ہے. اس میں کسی اور کو کوئی اختیار نہیں ہے، حق تصرف نہیں ہے. ہاں اگر ان کے وارث امام زمانہ آئیں تو ان کے حق کو تصرف حاصل ہوگا. اس کے علاوہ جیسا کہ ہم نے بتایا تو خود آغا سیستانی اللہ ان کو طویل عمر دے، زندگی دے، ان کا سایہ باقی رکھے، کہ انہوں نے خود کہا کہ مجھے بھی وقت میں حق کے تصرف نہیں ہے، کیونکہ وقت جس کے نام وقت ہوا اب وہی اس کے مالک ہے. لہٰذا دوستو اس زینبیہ کے جو عرفی مالک ہے وہ بی بی زینب سلام اللہ علیہا ہے. ان کے علاوہ کسی کو اس میں حق کے تصرف نہیں ہے. اس کے بعد اگر کسی کو حق کے تصرف ہے تو اس وقت ان کا زندہ وارث امام زمانہ ہے جن کو حق کا تصرف حاصل ہے. وہ اگر اس چیز کو تبدیل کرنا چاہے، یعنی اعوذ باللہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے، تصور بھی نہیں کر سکتے کہ امام زمانہ کوئی شریعت کے خلاف، ہم یہ ہماری زبان ہے، ہمیں معاف کیجیے گا، ہمیں سمجھانے کے لیے کہنا پڑ رہا ہے. نہ تو وہ وقت خود امام زمانہ انشاءاللہ نہ وہ کبھی بیچیں گے، نہ وہ کسی اور کو دیں گے، نہ اس کو بدلیں گے. اور اب جو کہا گیا کہ ہمارے بورے بھائی جو ہے اس جگہ کو لے کر اس کے مقابلے میں ہمیں دوسری جگہ اس سے بڑی جگہ دے رہے. دوستو عزیزو ایک بات یاد رکھیے، کوئی آپ سے اگر چھوٹی جگہ لے کے بڑی جگہ دے رہا ہے تو وہ آدمی سامنے والا اپنی مفاد رکھ کے بغیر آپ کو نہیں دے گا. یہ آپ کو سمجھنا چاہیے. اور پھر جیسا کہ کہا کہ وہ ہمیں اتنی بڑی جگہ دے رہے ہیں، بوریل حضرت جو ہے ہمیں بنا کے دے رہا ہے، اتنا ہمیں فائدہ پہنچا رہا ہے. سوال یہ ہے کہ ہم امام بارگاہ کے لیے، اپنے حسینیہ کے لیے، اپنے مرکز کے لیے ہم ان کا احسان کیوں لیں؟ میرا سوال پہلے یہ کہ ہم ان کا احسان کیوں لیں؟ پھر اگر ان کو دینا ہی ہے، جیسا کہ رضوی صاحب نے اپنے بیان میں کہا کہ وہیں سے صرف 2 بلڈنگ ہٹ کے ہمیں جگہ دے رہے، ہم کہتے ہیں 2 بلڈنگ ہٹ کے کیوں دے؟ اگر ان کو دینا ہے تو وہیں پہ دے. آج جہاں پر زینبیہ ہے وہیں پہ وہ کیوں نہیں ڈیولپ کر کے دے رہے؟ اگر ان کو ہمدردی ہے ہم سے، ان کو شوق ہے اس جگہ کو ڈیولپ کرنے کا، تو اسی جگہ کو اور اس کے بازو کے دونوں بلڈنگ ہمیں دے دے، اور ساتھ میں جگہ کو بڑا کر کے ڈیولپ کر کے دے دے کہ بھائی آپ کی جگہ چھوٹی پڑ رہی تھی، آپ کے قوم والوں کو پریشانی ہو رہی تھی، عزاداری کے لیے جگہ کم پڑ رہے تھے، تو اسی لیے ہم نے اس جگہ کو ایکسٹینشن کر دیا اور بڑھا دیا، لیجئے آپ کو عزاداری میں سہولت ہوگی. اسی کو بڑھا دے، آپ اس کو وہاں سے ہٹا کیوں رہے؟ شرعی طور پر جب ایک جگہ کو وقت کی ملکیت کو آپ تبدیل نہیں کر سکتے، وقت کی ملکیت کو آپ بدل نہیں سکتے، وقت کی ملکیت کا ہدیہ نہیں دے سکتے، کسی اور کو ہینڈ اوور نہیں کر سکتے، بیچ نہیں سکتے، تو پھر آپ یہ کام کیوں کر رہے ہیں؟ جیسا کہ بار بار بولا، ہم قوم کے مفاد میں یہ کام کر رہے ہیں. عزیز دوستو یاد رکھیے گا، قوم کے مفاد میں اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو آپ اپنے طور سے، میں ایک التماس کرتا ہوں، ایک ریکویسٹ کرتا ہوں، رضوی صاحب اللہ نے ان کو نواز رکھا ہے، اللہ ان کا اور عطا کرے، ان کے دولت سے ہمیں کوئی لینا دینا نہیں ہے، خدا ان کو دے. اگر واقعاً وہ قوم کے خیر کا ہے اور اللہ نے جیسا کہ ان کے دوست و احباب بتاتے ہیں کہ رضوی صاحب کو پیسے کی کوئی ضرورت نہیں، اللہ نے ان کو بہت نواز رکھا، الحمدللہ اللہ نے ان کو دیا، بہت اچھی بات ہے، تو کیوں نہ وہ اپنے پیسے سے ایک بڑی جگہ خرید کر قوم کو ہبا کر دے، اپنے پیسے سے ایک بڑی جگہ خرید کر ڈونیٹ کر دے. جو انہوں نے یہاں احسان وہ جتا رہا ہے کہ میں نے اپنے پیسے سے خرید بنایا، اپنے پیسے سے سب کچھ کیا، سب کو الگ کیا، تو جہاں ایک نیک کام کی ایک نیک کام اور کرے. اس کو ہٹا کے کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ میں صاف بات کر رہا ہوں، مجھے کسی سے کوئی ڈر نہیں، خدا سے ڈرتا ہوں. کیونکہ پچھلے دنوں جیسے کہ خبر دی گئی، خود بور حضرت بھی انہوں نے صاف منع کر دیا کہ اب ہم اس جگہ کو نہیں چھیڑیں گے، اس جگہ کو ہم نہیں توڑیں گے، اس جگہ کو ہم اپنے ہاتھ میں نہیں لیں گے، کیونکہ اس سے ہمارے درمیان اختلاف ہو رہا ہے. وہ بھی اپنے آپ کو شیعہ علی کہتے ہیں. تو کہتے ہیں اس جگہ کی وجہ سے، جیسا کہ ان کے بزرگ سیدنا نے ان کو سمجھایا اور انہی کے نمائندہ بن کر لوگ آئے، اور جیسا کہ انہوں نے یقین دلایا، آغا موسوی نے خطبے میں بھی ذکر کیا کہ انہوں نے ہمیں یقین دلایا کہ زینبیہ کو ہم نہیں چھڑیں گے، زینبیہ اپنی جگہ پر وہ امام بارگاہ قائم رہے گا، اس میں کچھ نہیں ہوگا. اب اس کے بعد رضوی صاحب کے یہ کہنا کہ میں تو بدل کر ہی رہوں گا، میں تو شفٹ کر کے ہی رہوں گا، یہ بتا رہا ہے کہ ضرور رضوی صاحب کے مفاد میں کہیں نہ کہیں کچھ پریشانیاں آ رہی ہے.
اور نہ جس چیز کو خود بوری حضرات جن کے انہوں نے ہینڈ اوور کیا، جب وہ خود کہہ رہا ہے کہ اب مجھے اس جگہ کو ڈیولپ نہیں کرنا ہے، مجھے اس جگہ سے کوئی مطلب نہیں، وہ جیسا ہے ویسے ہی رہے، جن کی پراپرٹی ہے وہ رکھے، تو پھر کیوں آپ ضد پہ اڑ گئے؟ جب سامنے والا وہ خود کہہ رہا ہے کہ ہمیں آپ اس جگہ کو نہیں چھیڑنا ہے، تو پھر آپ کیوں زبردستی کر رہے ہیں؟ میں نے کہا کہ اگر آپ کو شوق ہے کار خیر کا تو آپ اپنے پراپرٹی سے اللہ نے آپ کو نواز رکھا، ایک بہترین مرکز دوسری تیار کر دیجئے، اس سے بڑی تیار کر دیجئے کہ یہ چھوٹا ہے، چلو یہاں پر چھوٹے پروگرام ہوں گے، میں ایک بڑی جگہ بنا کر دیتا ہوں، بڑے پروگرام وہاں کرو، بڑے بڑے پروگرام وہاں کرو، عزادارے سارے وہاں آ جائیں گے۔ لہٰذا اس جگہ کو شرعی طور پر تبدیل نہیں کر سکتے، جو شریعت کا حکم ہے وہ میں نے آپ کو صاف بتا دیا، اس میں کوئی تبدیلی ممکن نہیں ہے۔ عرف عام میں اگر یہ وقف شمار ہے تو پھر یہ وقف ہے، اور وقف کا مطلب اس جگہ کو آپ تبدیل نہیں کر سکتے، اس جگہ کو بدل نہیں سکتے، اس جگہ کو ہبہ نہیں کر سکتے، اس جگہ کو بیچ نہیں سکتے، اس جگہ کو کسی اور کو گفٹ میں بھی نہیں دے سکتے۔ لہٰذا زینبیہ کہاں ہے اس کو وہی رہنے دیجئے۔ خدا نہ خواستہ میں ایک عام بات کر رہا ہوں، کسی کے لیے نہیں بول رہا ہوں، زینبیہ امام باڑہ اگر توڑا گیا تو یقین مانیے میں اپنے دل کی آواز میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں، جس دن زینبیہ امام باڑہ ٹوٹے گا اس کے جو ذمہ دار ہوں گے، خدا اور رسول کو گواہ بنا کے کہتا ہوں، سمجھ لیجئے اس کی الٹی گنتی اس دن سے شروع۔ ظلم کرنے والا کبھی نہیں پنپتا۔ بی بی زینب کی اگر ملکیت ہو چکی ہے عرف عام کے اعتبار سے، تو اب یہ بی بی زینب پر ظلم ہوگا اگر آپ نے اس میں چھیڑخانی کی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ مومنین کرام، یہ تھے مولانا شیخ صابر رضا صاحب جو زینبیہ امام بارگاہ پر شریعت کی روح سے روشنی ڈال رہے تھے۔ آئیے اب ہم رجوع کرتے ہیں، ہمارے درمیان دو معزز شخصیات بیٹھی ہوئی ہیں، یہ قوم کے ہونہار وکیل ہیں جو قومی خدمات انجام دے رہے ہیں بغیر کسی ذاتی مفاد کے۔ میری مراد ہیں محترم سید شہزاد عباس نقوی صاحب، محترم سید آصف عباس نقوی صاحب، جو ہماری تنظیم سیلوٹ 72 ماتمداری فاؤنڈیشن کے قانونی صلاح کار بھی ہیں، جو سارے معاملات زینبیہ امام بارگاہ کے دیکھ رہے ہیں۔ ہم ان سے جانتے ہیں کہ زینبیہ امام بارگاہ کا مسئلہ قانونی طور پر کیا حیثیت رکھتا ہے، قانون کا اس کے لیے کیا حکم ہے۔ میں محترم شہزاد عباس نقوی صاحب سے پوچھتا ہوں کہ زینبیہ امام بارگاہ وقف کی روح سے قانونی حیثیت کیا رکھتا ہے اور اس کے لیے قانون کا کیا حکم ہے، وقف بورڈ کا کیا حکم ہے۔ میں گزارش کروں گا کہ اس پہ محترم شہزاد عباس نقوی صاحب جو ہے روشنی ڈالیں۔ السلام علیکم۔ محرم کے درمیان یہ زینبیہ کا مسئلہ اٹھا تھا، لوگ احتجاج کر رہے تھے کہ زینبیہ امام باڑہ جو ہے وہ ٹوٹنے والا ہے، تو کیشور مرزا ایڈوکیٹ ہے، میں خود اور ایڈوکیٹ سید آصف عباس نقوی جو میرے بغل میں بیٹھے ہیں، ہم لوگوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ ہم اس کو لیگلی قانونی اس کو بچائیں، اور اس کو بچانے کے لیے سب سے پہلے ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ہم چیریٹی کمشنر میں جائیں، وہاں سے کاغذات نکالیں، اور اگر وہاں سے کاغذات نکالنے کے بعد ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ پبلک ٹرسٹ ہے، تبھی ہم اس کے لیے کورٹ میں کوئی دعویٰ ڈالیں گے تاکہ اس کی حفاظت کر سکے اور زینبیہ نہ ٹوٹے۔ اور ہم نے اس کے ساتھ یہ بھی ڈیسائیڈ کیا تھا کہ اگر کاغذات میں لکھا ملتا ہے ہمیں کہ یہ پرائیویٹ پراپرٹی ہے تو ہم اس میں بالکل ہاتھ نہیں ڈالیں گے، کسی کی پرائیویٹ ملکیت میں ہمیں بالکل دلچسپی نہیں ہے۔ تو ہم نے اپلیکیشن کیا، ہمیں کاغذات ملے، اور ان کاغذات ملنے کے بعد ہمیں صاف صاف پتہ چل گیا کہ جو زینبیہ ادارہ جو بنا ہے یہ پبلک ٹرسٹ بنا ہے، اور اس میں جو لکھا گیا ہے کہ زینبیہ ٹرسٹ میں پڑھتا ہوں آپ کے لیے، دی سیٹلرز ہیو ڈیسائیڈڈ ٹو کانسٹیٹیوٹ ٹرسٹ فار چیریٹیبل اینڈ ریلیجیس پرپز آف دی شیعہ اثنا عشری کمیونٹی۔ تو ہمیں بالکل صاف واضح ہو گیا کہ یہ پبلک ٹرسٹ ہے، یہ شیعہ اثنا عشری جماعت جو ہے اس کے لیے بنا ہے، خاص صرف شیعہ جماعت کے لیے نہیں بلکہ اسپیسیفکلی شیعہ اثنا عشری جماعت کے لیے، کہ یہ امام بارگاہیں قائم کریں گے، یہ دوسرے خدمات انجام دیں گے شیعہ اثنا عشری جماعت کے لیے۔ اور اس میں صاف واضح ہو گیا کہ جو زینبیہ ٹرسٹ بنا اور جو زینبیہ بلڈنگ جسے لوگ کہتے ہیں وہ زینبیہ امام بارگاہ ہے۔ تو ہم یہ جاننے کے بعد ہم نے ہائی کورٹ میں PIL داخل کی، جس میں جو دعوے دار تھی وہ کیشور مرزا تھی، اور میں اور
जनाब सैयद आसिफ अब्बास नकवी उनके वकील थे। तो पहली ही तारीख पर जो SBUT थे और जो ज़ैनबिया ट्रस्ट के वकील थे, उन्होंने ये कहा कि हमारा करार हुआ है और इस करार के हिसाब से हम ये प्रॉपर्टी एक्सचेंज करने वाले हैं, और एक्सचेंज के लिए हम जो चैरिटी कमिश्नर है उसके पास हम जाएंगे और इजाज़त लेंगे। तो इस पर से हमारा ये ऑब्जेक्शन था कि चैरिटी कमिश्नर इजाज़त नहीं दे सकता है क्योंकि ये वक्फ प्रॉपर्टी है और सिर्फ वक्फ बोर्ड के दायरे में है ये कि आप कुछ अगर उसमें बदलाव करना चाहे तो वो भी अगर मुमकिन हो तो कोर्ट ने ये कहा कि जो SBUT है और जो ज़ैनबिया है ट्रस्ट है, ये अगर जाते हैं चैरिटी कमिश्नर में तो ये चैरिटी कमिश्नर को बताएंगे कि हमारा ये ऑब्जेक्शन है कि ये वक्फ प्रॉपर्टी है, और इससे पहले कि वो कोई भी इनको सैंक्शन दे, कोई भी रजामंदी दे प्रॉपर्टी शिफ्ट करने के लिए, पहले ऑब्जेक्शन उनको डिसाइड करना पड़ेगा कि ये वक्फ है या नहीं है। उसके बाद ये हुआ, ऑर्डर पास हो गया, तो ज़ैनबिया उस वक्त तो बच गई, लेकिन फिर भी पूरी तरह नहीं बची थी। तो हमने जो है, और ये सल्यूट 72 फाउंडेशन के जो मेंबरान हैं उनकी बड़ी मेहनत थी कि वो गए औरंगाबाद, क्योंकि हमको ये मालूम था कि जो वक्फ एक्ट है ये पहले नहीं था, ये बाद में आया। इसके पहले था बॉम्बे पब्लिक ट्रस्ट एक्ट, उसमें जो भी ट्रस्ट B कैटेगरी में होता था वो पब्लिक ट्रस्ट होता था, और जब वक्फ एक्ट आया उसमें ये था कि अगर वक्फ एक्ट आने के पहले कोई भी ट्रस्ट अगर B कैटेगरी में आता है तो वो वक्फ प्रॉपर्टी होती है। और इसके लिए बहुत अहम चीज़ थी कि जो B कैटेगरी वाले ट्रस्ट है उनको अर्जी देनी थी वक्फ बोर्ड को कि आप इसको अपने उसमें शामिल करें, शुमार करें, जो नहीं हुआ इस केस में। तो B कैटेगरी के हिसाब से वहां पर एप्लीकेशन फाइल किया गया, और उस एप्लीकेशन के बाद इसको फॉर्मली जो है वक्फ डिक्लेयर हुआ है। तो ये आज की तारीख में ये वक्फ प्रॉपर्टी, अगर कोई ये कहता है कि ये वक्फ नहीं है तो उसको लीगल नॉलेज नहीं होगी ऐसा कहा जा सकता है, क्योंकि जिसको भी लीगल नॉलेज होगी उसको अगर ये पता चले कि एक वक्फ बोर्ड है जिसने सर्टिफिकेट दिया है, जिसने दस्तावेजों को देख करके सर्टिफिकेट दिया है, तो आज की तारीख में ये वक्फ प्रॉपर्टी है। और कानून के हिसाब से वक्फ प्रॉपर्टी को आप अपने पर्सनल गेन के लिए आप इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, आप उसको शिफ्ट नहीं कर सकते, आप उसमें तब्दीली नहीं ला सकते, आप उसका नेचर नहीं चेंज कर सकते हैं, क्योंकि ये जो डीड है ये इन पर आज तक लागू है, और जब तक ये वक्फ है, जब तक वक्फ एक्ट है, तब तक ये लागू रहेगी। तो ये कहना कि ये वक्फ नहीं है, ये मेरे ख्याल से अगर किसी को कानून नहीं पता है तो वही कहेगा, या जिसको कानून पता है और वो अगर ऐसा कह रहा है तो ये बड़ी अफसोस की बात होगी। नाजरीन, ये थे मोहतरम सैयद शहजाद अब्बास नकवी साहब, एडवोकेट हाई कोर्ट, जो ज़ैनबिया इमाम बारगाह के मसले पर कानूनी रूप से रोशनी डाल रहे थे। आइए अब हम एक दूसरे वकील मोहतरम सैयद आसिफ अब्बास नकवी साहब से रुजू करते हैं। वो भी अदारे सल्यूट 72 मातमदारी फाउंडेशन के सलाहकार हैं। उनसे ये जानने की कोशिश करते हैं, क्योंकि उस PIL में ये भी एक वकील थे जो पिछली बार दाखिल किया गया था ज़ैनबिया इमाम बारगाह के तल्लुक़ से। मैं मोहतरम आसिफ अब्बास नकवी साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो ज़ैनबिया इमाम बारगाह के मसले पर कानूनी तौर से रोशनी डालें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो वक्फ का मामला है और ये ट्रस्ट का मामला है, पब्लिक ट्रस्ट, पहले ये समझना होगा कि पब्लिक ट्रस्ट और वक्फ दो अलग चीज़ होती है। वक्फ जो होता है वंस अ वक्फ ऑलवेज अ वक्फ एज पर द वक्फ एक्ट होता है, और जो पब्लिक ट्रस्ट एक्ट होता है उसमें चैरिटी पर्पसेस, रिलीजियस के सभी मामला आते हैं। 1952 में पब्लिक ट्रस्ट एक्ट 1952 था, और वक्फ के सारे, क्योंकि कोई और दूसरा एक्ट नहीं था जो प्रोवाइड कर सके, तो सब वक्फ पब्लिक ट्रस्ट में शामिल हुए। जब 1995 में वक्फ एक्ट आया तो जो B कैटेगरी वाले थे उनको सेपरेट करना था फ्रॉम द पब्लिक चैरिटी ट्रस्ट एक्ट से, और वक्फ में डालना था, लोगों ने किया नहीं। वो कितनी वक्फ की प्रॉपर्टी आज भी चैरिटी में है B कैटेगरी में, जो वाकिफ ने रजिस्टर नहीं कराई है। ये जो CS 3644 जो ज़ैनबिया इमाम बाड़ा का प्लॉट है, इसके बारे में हम लोग डॉक्यूमेंट्री एविडेंस की बात करेंगे।
1968 का ये डॉक्यूमेंट है, जो ये गवर्नमेंट का डॉक्यूमेंट है, इसमें साफ साफ लिखा है कि 3644 इमामबाड़ा में है। ये आप डॉक्यूमेंट देख सकते हैं, इस पर जो मार्क है 3644, ये पब्लिक डॉक्यूमेंट है जो डायरेक्टली ये कहता है कि ये इमामबाड़ा है, रजिस्टर्ड है, जो शुरू से था, बाद में भी रजिस्टर्ड हुआ। और उसके बाद और एक डॉक्यूमेंट है जो ईमान फाउंडेशन का है, वो भी वक्फ एक्ट में आता है, उसका रजिस्टर्ड नंबर भी है, जो गैजेट है, जो साइट पे भी आपको मिल जाएगा, जो CS नंबर 3644 का है, ज़ैनबिया इमामबाड़ा से ताल्लुक़ रखता है। इसमें भी रजिस्टर्ड नंबर है ईमान फाउंडेशन का। जब ज़ैनबिया थी भी नहीं, ज़ैनबिया ट्रस्ट फॉर्म भी थी भी नहीं इन एग्जिस्टेंस, तब से ये है। बबर अली इमामबाड़ा जो था, ये गैजेट में पहले से रजिस्टर्ड है, CS नंबर 3644। जब ज़ैनबिया ट्रस्ट का वजूद भी नहीं था, उससे पहले, जैसा बताया जा रहा है कि वक्फ नहीं था, ये पहले से ही वक्फ था। और इसका ये डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है जो सीधा सीधा यही कहता है कि ये रजिस्टर्ड है और ये गवर्नमेंट साइट पे अवेलेबल है। आप जाके वेबसाइट पे इसको चेक कर सकते हैं, जो ये आपको मिलेगा वहाँ पे साइट। जिसके बाद ही ज़ैनबिया ट्रस्ट ने इसको अपने उसमें लिया ईमान फाउंडेशन से एज पर गिफ्ट डीड इन 1989। और उसमें सारी शर्तें जो ईमान फाउंडेशन का, जो ट्रस्ट का जो सब पर्पस थे जिसके लिए वो बना था, वही चीज़ ज़ैनबिया ट्रस्ट को भी फॉलो करनी थी कि जो चीज़ें जिसके लिए दी गई थी वही चीज़ सब फॉलो करनी थी कि इमामबाड़ा है, ये सब देखेंगे और तबलीग करेंगे, ये नॉन प्रॉफिट रहेगा, ये सब चीज़ है। इसके बाद सब डॉक्यूमेंट्री एविडेंस के बेसिस पे हम लोगों ने इसको वक्फ में रजिस्टर्ड किया। ये डॉक्यूमेंट के बेसिस पे ही वक्फ रजिस्टर्ड हुआ। ये सब डॉक्यूमेंट्स यही बताते हैं कि वक्फ के अलावा और कुछ नहीं है। इसके बाद मैं आपको ये बता दूं, जो ज़ैनबिया इमामबाड़ा का जो कोई भी रूम या दरगाह का जो है प्रेयर हॉल है, ये सब चीज़ असेसमेंट में आई हुई है, BMC के रिकॉर्ड्स में अवेलेबल है। आप सभी पुराने रिकॉर्ड्स देख लेंगे और नए रिकॉर्ड्स देख लेंगे, या तो आपको दरगाह मिलेगी, उसमें प्रेयर हॉल मिलेगा, इमामबाड़ा मिलेगा। अब मेरे हाथ में है लीव एंड लाइसेंस एग्रीमेंट जो बना है 2015 में SBUT के साथ। जो फर्स्ट फ्लोर है जो इमामबाड़े का, जो औरतों के लिए है, वो ज़ैनबिया ट्रस्ट ने, मैनेजिंग ट्रस्टी ने उनको दे दिया है SBUT को 11 महीने के लिए, जो 2016 दिसंबर में ख़त्म होगा। ये है डॉक्यूमेंट उसका। ये बिना किसी को बताए हुए, शिया कौम को इसके बारे में कुछ पता ही नहीं है, ये डॉक्यूमेंट्स निकाले गए हैं, ये हमारे हाथ में है, जो ये बोलते हैं कि 11 महीने के लिए SBUT को किराए पे दे दिया। कोई भी वक्त की जगह, इमामबाड़ा हो या मस्जिद हो या कोई भी ऐसी चीज़ हो, दरगाह, आप नहीं दे सकते, ये परमिसिबल ही नहीं है। ना कोई परमिशन ली गई है चैरिटी कमिश्नर से, ना कोई परमिशन ली गई है वक्फ से, ना किसी को इसके बारे में कोई इंफॉर्मेशन है कि ये आपने परमिशन ली हो, ऐसा किसको भी नहीं है। शिया हजरात को भी इसके बारे में कोई नॉलेज नहीं है। अब चंद सवालात हैं जो हम अपने मोहतरम वकील सैयद आसिफ अब्बास नकवी साहब से पूछते हैं कि कानून इसके लिए क्या बोलता है। पहला सवाल ये है, आसिफ भाई, उस बयान में ज़ैनबिया ट्रस्ट के मैनेजिंग ट्रस्टी ने ये कहा कि बबर अली इमामबाड़ा एक आम बिल्डिंग थी, उसे इमामबाड़ा क्यों कहा जाता था वो उन्हें नहीं मालूम, जबकि एक शिया को, एक अज़ादार को, एक शिया को ये मालूम होना चाहिए, ये मालूम होता है कि इमामबाड़ा किसे कहा जाता है, इमामबाड़े में क्या होता है। मगर हम गुजारिश करेंगे आसिफ अब्बास साहब से कि कानूनी तौर पर कागजात की रूह से ये बताएं कि बबर अली को इमामबाड़ा क्यों कहा जाता था। ये जैसा BMC के रिकॉर्ड्स में 1968 के बता रहा है इमामबाड़ा था, ये सर्वे होने के बाद ही पहले से जो था वही दर्ज किया जाता है, जैसे इमामबाड़ा रिकॉर्ड हुआ है। उसके बाद भी ये असेसमेंट में भी ये रिकॉर्ड हुआ है कि दरगाह प्रेयर हॉल इमामबाड़ा ही दर्ज है। आज भी आप रिकॉर्ड देखेंगे तो उसमें आपको यही मिलेगा। ये सब पब्लिक डॉक्यूमेंट्स है, इसमें साफ लिखा है इमामबाड़ा है। हमारा अगला सवाल जो है वो उसी बयान के तहत है। उस बयान में ज़ैनबिया ट्रस्ट के मैनेजिंग ट्रस्टी ने ये दावा किया है कि ज़ैनबिया इमाम बारगाह वक्फ नहीं है। ये वक्फ बोर्ड ने उन्हें कुछ ऐसा लेटर दिया है कि ये वक्फ नहीं है, आप इसे शिफ्ट कर सकते हैं, और ज़ैनबिया ट्रस्ट ने भी उन्हें कुछ लेटर दिया। तो हम जानना चाहेंगे मोहतरम आसिफ अब्बास नकवी साहब से कि क्या एक चीज़ जब एक बार वक्फ हो जाती है तो क्या उसे वक्फ से निकाला जा सकता है? पहले तो मैं आपको ये बता दूं, ये रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट है मेरे हाथ में जो 16/6/2016 का है, जो सर्टिफाई करता है कि ये वक्फ इंस्टीट्यूशन ज़ैनबिया ट्रस्ट
at 126, 132 Pakmodia Street, Village Mumbai, Taluka Mumbai, District Mumbai, which is already registered under section of BPT Act 1950 under number BB 1374. Its contents along with its properties have been taken down in the Waqf register as per the provisions under section 43 of Waqf Act 1995 as deemed registered. इसका रजिस्ट्रेशन नंबर भी है। और डीम्ड रजिस्ट्रेशन ऐसा होता है जब प्रॉपर्टी ऑलरेडी वक्फ होती है तो इसको या तो वाकिफ खुद रजिस्टर करे या तो कोई कौम का जो हो जिसको जो इंटरेस्टेड हो इसमें वो खुद रजिस्ट्रेशन करता है। जो इस केस में हुआ है वाकिफ ने तो किया नहीं, जो ज़ैनबिया ट्रस्टी थे, बल्कि हमारे ज़रिए ये वक्फ रजिस्ट्रेशन हुआ है। और ये वक्फ रजिस्ट्रेशन ऐसे ही नहीं हुआ है, डॉक्यूमेंट्स लगाए गए हैं इसमें, सारे असेसमेंट रिकॉर्ड्स दिए गए हैं इसको वक्फ करने के लिए। और जो वक्फ बोर्ड ने माना है, आफ्टर गोइंग थ्रू द डॉक्यूमेंट्स, उन्होंने ये माना है कि ये वक्फ था तो इसको ये डीम्ड में आता है, इसलिए इसको डीम्ड रजिस्ट्रेशन किया है। तो इसको अगर उनको चैलेंज करना है तो उनको वक्फ बोर्ड में सूट फाइल करना पड़ेगा, उनको हमको नोटिस भी देनी पड़ेगी, क्योंकि कैविएट एप्लीकेशन भी फाइल हुआ था, क्योंकि ये वक्फ में 148 ऑफ CPC में कैविएट फाइल किया गया है कि अगर कोई सूट फाइल किया जाता है ज़ैनबिया ट्रस्ट से चैलेंज करने के लिए वक्फ का या कोई भी परमिशन मांगने के लिए, तो हमको नोटिस दी जाए और वो हम वक्फ बोर्ड में जाएंगे डॉक्यूमेंट्स के साथ और उनको ये सब चीज़ बताएंगे कि ये वक्फी है और इसको डी रजिस्टर नहीं कर सकते आप, ये डीम्ड वक्फ है। और ऐसा कुछ भी डॉक्यूमेंट हमको नोटिस वक्फ बोर्ड से अभी तक आई नहीं है जो हमको बोल सके कि भाई ये ज़ैनबिया ट्रस्ट ने कोई सूट फाइल किया है, कोई केस फाइल किया है। जैसा बताया जा रहा है कि कोई लेटर आया है उनको या कुछ वक्फ बोर्ड से मिला है, हमको इसके बारे में कोई मालूमात नहीं है, कोई नोटिस हमको मिली नहीं है। अगर कोई नोटिस मिली है तो हमको इसके बारे में बताई जाए तो हम वक्फ बोर्ड में जाएंगे और अपना पक्ष रखेंगे। तो मोमिन किराम, ये थे हमारे एडवोकेट सैयद आसिफ अब्बास नकवी साहब, जो कानूनी नुक्ते नज़र बयान फरमा रहे थे वक्फ बोर्ड की रूह से ज़ैनबिया मुबारका के मसले में। उन्होंने चंद कागजात भी बताए आपको। ऐसे कई एक कागजात हमारे पास मौजूद हैं जो ये साबित करते हैं कि ज़ैनबिया सिर्फ़ और सिर्फ इमामबाड़ा है और ये वक्फ की जायदाद है। अब आइए उस बयान के और भी कई एक पहलू हैं जो आवाम में गए और इससे आवाम में जो है अफरा तफरी का माहौल है, उस पर भी हम नज़र डालते हैं। पहली बात तो ये कि सन 2012 में इसी ज़ैनबिया ट्रस्ट के एक ट्रस्टी मौलवी ज़हीर अब्बास आगा मूसवी साहब के सामने खड़े होके मस्जिद ईरानियान की मुक़द्दस बारगाह में आवाम के सामने ये कह रहे हैं कि मोमिनीन किराम, ये अफवाह है, आप लोग अफवाहों पर ध्यान न दीजिए, ज़ैनबिया इमामबारगाह जहाँ पे था वहीं पे रहेगा। आपकी मौजूदगी में इजाजत हो तो बता ज़ैनबिया के सिलसिले में बहैसियत एक जिम्मेदार शख्स के मैं आपकी मौजूदगी में इन लोगों से कहना चाहता हूँ कि ये अफवाहों पर यकीन न करें, ज़ैनबिया जहाँ है वहीं रहेगा। जबकि दूसरी तरफ सन 2010 में ज़ैनबिया ट्रस्ट एक MOU साइन कर रहा है जिस पर वो SBUT को अख्तियारात दे रहा है कि आप इस इमाम बारगाह को अपने तरीक़े से कहीं भी मुंतकिल कर सकते हैं और अख्तियारात ये ट्रस्ट आपको देता है। अब बताएं कि एक ज़िम्मेदार शख्सियत को क्या ऐसा बयान देना चाहिए जो कि गुमराह कुन हो। 2010 में आप खुद MOU साइन कर रहे हैं, उसके बाद 2012 में मुक़द्दस बारगाहों में खड़े होकर आप मोमिनीन को गुमराह कर रहे हैं। ये बात भी साबित हो गई कि ज़ैनबिया शिफ्ट करने पर ज़ैनबिया ट्रस्ट के ट्रस्टीज़ बज़िद हैं, जैसा कि मैनेजिंग ट्रस्टी ने कहा कि हम ज़ैनबिया शिफ्ट करेंगे। अब ज़हीर अब्बास साहब के उस बयान का क्या हुआ जो उन्होंने मुक़द्दस बारगाहों में बयान दिया कि ज़ैनबिया कहीं नहीं जा रहा है। हम मौलवी ज़हीर अब्बास की बात माने या ज़ैनबिया के मैनेजिंग ट्रस्टी की बात माने, अवाम ये फैसला करे कि किस कदर अवाम को गुमराह किया गया इस मामले में। अब अवाम में ये मुगालता, एक तरफ एक ट्रस्टी मौलवी ज़हीर अब्बास साहब का बयान आ रहा है कि मोमिनीन आप बेचैन ना हों, परेशान ना हों,
ज़ैनबिया इमाम बारगाह जहाँ है वहीं रहेगा, ता क़यामत वहीं रहेगा। होना तो यही चाहिए था कि इमाम बारगाह एक शीयत की आबरू है, हमारी शान, हमारी पहचान है, आज़ादारी का निशान है। अज़ा खाना वो जहाँ पे है वहीं पे उसकी अपनी आन बान के साथ उसे रहना चाहिए। अब ज़ैनबिया ही ट्रस्ट के दूसरे ट्रस्टी डॉक्टर अख्तर हसन रिजवी साहब वो अपने हालिया बयान में फरमा चुके हैं कि ज़ैनबिया हम शिफ्ट करेंगे। अब आप बताएं, दो ट्रस्टियों के दो बयानात, किसके बयान पे भरोसा किया जाए? मोमिन कराम, मौसूफ मैनेजिंग ट्रस्टी अपने बयान में ज़ैनबिया की कारकर्दगियों के बारे में कह रहे थे कि 2 महीना 8 दिन यहाँ पे आज़ादारी होती है। बेशक 2 महीना 8 दिन ये बम्बई का वाहिद मरकज़ है जहाँ मुसलसल मजालिस अज़ा मुनक़िद होती हैं। अलग अलग ज़ाकिरीन आके अशरे खमसे बयान फरमाते हैं, ख़िताब करते हैं और मोमिनीन को मुसाफ़ फरमाते हैं। अशरे अव्वल के अलावा, अशरे अव्वल ज़ैनबिया ट्रस्ट करती है, उसके अलावा 15 मुहर्रम से ये सिलसिला फिर से शुरू होता है जो 8 रबीउल अव्वल को इख्तिताम पजीर होता है। मुख्तलिफ़ अंजुमनें शहर की अपने बैनर के तहत अपने अंजुमन के खर्च से जो है खर्च करके ज़िक्र इमाम हुसैन इस्लाम मुनक़िद करती हैं, जिसके लिए वो ज़ैनबिया ट्रस्ट को मुँह मांगा किराया पेश करती हैं। हालिया बयान में रमज़ान का भी ज़िक्र आया था। रमज़ान मुबारक में बेशक ज़ैनबिया इमाम बारगाह में बाजमात नमाज होती है, इफ्तार होती है। जहाँ तक मेरी जानकारी में है, ज़ैनबिया इमाम बारगाह के 15 दिन की अफ्तार, शुरू के 15 दिन की अफ्तार मरहूम अख्तर इमाम साहब न्यूज़ संगम डेकोरेटर किया करते थे। खुदा मरहूम को गदी के रहमत करे। अब उनके फ़र्जंदान उसी कार्य खैर को जारी व सारी रखे हुए हैं। बकिया के बचे हुए 15 दिनों में चंद मोमिनीन 5-6 दिन जो है वो अफ्तारी का इंतज़ाम करते हैं। बकिया के 5-7 दिन जो बच जाते हैं वो ज़ैनबिया ट्रस्ट एहतमाम करता है। लिहाजा पूरे महीने ज़ैनबिया ट्रस्ट करता है अफ्तारी का इंतज़ाम, ये कहना सरासर गलत है। मोमिन कराम, उस बयान में देखने में ये आया है कि कहा गया है कि इमाम बाड़ा ज़ैनबिया, जबकि पूरे बयान में कहीं इमाम बाड़ा ज़ैनबिया नहीं कहा गया, ज़ैनबिया बिल्डिंग ही कहा गया। न जाने मौसूफ़ क्या बताने की कोशिश कर रहे थे कि ये इमाम बाड़ा नहीं है, ये महज एक बिल्डिंग है। और बयान करते करते उन्होंने बयान फरमाया कि इसमें एक हिस्सा आज़ादारी है, जबकि इमाम बाड़ा वो होता है जहाँ पे कुल्ली तौर पे आज़ादारी होती है। उस इमाम बारगाह में एक पार्ट नमाज होती है या और कुछ जलसे जश्न वगैरह होते हैं, मगर इमाम बारगाह मुख्तस होता है आज़ादारी के लिए। अब ये कहना कहाँ तक सही है कि इमाम बारगाह में एक पार्ट, एक हिस्सा, एक रुकन जो है वो आज़ादारी थी। और मौसूफ़ ने यह भी बयान किया कि नमाज नहीं होती, जबकि रोज़मर्रा 5 वक्ता नमाज 3 वक्त मोमिनीन किराम फुरादा अदा करते हैं। रमज़ान में ज़ैनबिया ट्रस्ट ही मौलवी मौलाना का बंदोबस्त करके बाजमात नमाज करवाता है। बयान में ये भी कहा गया कि गलत बयानी करके मराजे किराम से फतवा हासिल किया गया, नौज़ुबिल्लाह। सिस्तानी साहब दामजिल्लहू का फतवा है, दीगर मराजे किराम के फतवे हैं, तकरीबन 9 मराजे किराम के फतवे हमारे पास मौजूद हैं। क्या सबको मोमिनीन ने गुमराह किया? जबकि आगा सैयद मोहम्मद मूसवी साहब क़िबला, जो कि सिस्तानी साहब के वकील हैं, वो शुरू से आखिर तक ज़ैनबिया के मामलात को जानते हैं। क्या उनकी जानकारी में ये नहीं रहा होगा कि ये फतवा मंगाया जा रहा है, या हमारे मराजे किराम नादानिस्तगी में फ़तवा देते हैं, ऐसा कहा जा रहा है? तो गलत बयानी करके फतवा मंगाना, ये इल्ज़ाम मैं नहीं समझता कि सही है। उसके बाद हाल ही में जब मूसवी साहब तशरीफ़ लाए थे तो हम लोग उनसे मुलाकात के लिए गए, तो उन्होंने एक वाक़या बयान फरमाया कि ज़ैनबिया ट्रस्ट के मैनेजिंग ट्रस्टी ने अपना एक बंदा, अपना एक कोई कारिंदा जो है उनके पास भेजा, एक ख़त लेकर जो सिस्तानी साहब के नाम था, जिसमें ये कहा गया था कि आपको जो है गलत बयानी की गई और जो है फतवा जो है आपने सादिर कर दिया, लिहाजा इस पर गौर कर लें। वो ख़त मूसवी साहब के बयान के तहत मूसवी साहब ने कहा कि वो ख़त हम सिस्तानी साहब तक लेके गए। सिस्तानी साहब ने वो ख़त देखा, कहा कि ज़ैनबिया
امام بارگاہ کے لیے فتویٰ دیا جا چکا ہے، فتویٰ تبدیل نہیں ہوتا۔ ہندوستان کا، دنیا کا کون سا ایسا عزادار شیعہ ہے جو قبلہ موسوی صاحب کی شخصیت سے واقف نہیں ہے؟ موسوی صاحب قبلہ کی بڑی خدمات ہیں ہمارے شہر بمبئی میں، کم از کم بمبئی کا ہر شیعہ، ہر فرد تو یہ جانتا ہی ہے کہ موسوی صاحب کون ہیں۔ آغا موسوی صاحب ہی ہیں جنہوں نے ایمان فاؤنڈیشن کے تحت زینبیہ امام بارگاہ بچایا اور ایمان فاؤنڈیشن سے اسے زینبیہ ٹرسٹ میں جو ہے منتقل کرایا، اور پوری اپنی شرطوں کے ساتھ کہ جس طریقے سے زینبیہ میں، ببر علی میں، پرانا نام زینبیہ کا ببر علی امام باڑہ تھا، ببر علی میں جس طریقے سے عشرے ہوا کرتے تھے، جیسے کہ انجمن امامیہ کا عشرہ ببر علی امام بارگاہ میں ہوتا تھا، انجمن ذوالفقاریہ جونپور کا عشرہ وہ بھی ببر علی امام باڑہ میں ہوتا تھا، اور انجمن سپاہی حسینی اعظم گڑھ کا آخری عشرہ، الوداعی عشرہ جو آج تک جاری و ساری ہے، وہ بھی ببر علی امام باڑے میں ہوا کرتا تھا۔ یہ سارے شرائط کے ساتھ زینبیہ ٹرسٹ کو زینبیہ ببر علی امام باڑہ سونپا گیا کہ یہ جتنی کارکردگی ہو رہی ہیں اس میں اضافہ تو ہو سکتا ہے مگر کمی نہیں ہو سکتی۔ مومنین اکرام، یہ بیان جاری کرنے کا، زینبیہ امام بارگاہ کے مسئلے میں شریعت کی روح سے، قانونی اعتبار سے بیان دینے کا، یہاں بیٹھنے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ عوام کسی مغالطے میں نہ رہے، کسی بھی بات پہ عوام جو ہے گمراہی کا شکار نہ ہو، عوام جو ہے جو شریعت کہتی ہے اس پر عمل کرے، عوام اس پر عمل کرے جو ہمارے علماء حق کہتے ہیں، عوام اس پر عمل کرے جو مراجع کرام کہتے ہیں۔ بقیہ الزامات تو مولا کے چاہنے والوں پر کیا، مولا تک پر الزام لگا جب قیام کربلا کے لیے، قیام توحید و ولایت کے لیے آقا حسین کھڑے ہوئے تو ان پر بھی یہ الزام عائد ہوا کہ یہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، استغفر اللہ ثم استغفر اللہ، یہ حکومت کے لیے یہ قیام کر رہے ہیں، مگر آقا حسین علیہ السلام کا قیام صرف اور صرف ولایت کی بقا کے لیے تھا، توحید کی بقا کے لیے تھا۔ اسی طریقے سے ہمارے درمیان زینبیہ امام بارگاہ ہے جو کربلا سے ہی منسلک ہے، تو ہمارا فرض یہ ہے کہ جس طریقے بھی ہو، جیسے بھی ہو، ہم اس امام بارگاہ کا دفاع کریں، چاہے اس کے لیے ہمیں کچھ بھی سہنا پڑے، ظلم سہنا پڑے، سختیاں سہنی پڑیں۔ انقلاب تندخو جس وقت اٹھائے گا نظر، کروٹیں لے گی زمیں ہوگا فلک زیر و زبر، کانپ کر ہونٹوں پہ آ جائے گی روح بحر و بر، وقت کا پیرانہ سالی سے بھڑک اٹھے گا سر، موت کے سیلاب میں ہر خوش کو تر بہہ جائے گا، ہاں مگر نام حسین ابن علی رہ جائے گا۔ مومنین کرام، انشاءاللہ زینبیہ امام بارگاہ جہاں تھا وہی رہے گا۔ ہماری کوششیں کل بھی یہی تھیں کہ زینبیہ اپنی جگہ پہ رہے، آج بھی یہی ہماری کوششیں ہیں کہ زینبیہ اپنی جگہ پہ رہے، اور کل بھی انشاءاللہ ہماری یہی کوشش رہے گی، حتی الامکان جہاں تک ہماری حیثیت ہے، جہاں تک ہماری طاقت ہے، ہم یہ کوشش کریں گے کہ زینبیہ امام بارگاہ اپنی جگہ سے منتقل نہ ہو۔ خدا سلامت رکھے ہمارے مراجع اعظام، ہمارے علماء حق کو، جو ہمیں حق کی طرف آنے کی دعوت دیتے ہیں، حق پہ قائم رہنے کی دعوت دیتے ہیں، اور قدم قدم پہ ہماری رہنمائی کرتے ہیں کہ شریعت کی روح سے کیا ہونا چاہیے، کیا نہیں ہونا چاہیے۔ اور آخر میں مولا سلامت رکھے ان تمام افراد کو جو زینبیہ کی منتقلی نہ ہونے کے لیے کوشاں ہیں۔ ہماری تنظیم سیلوٹ 72 ماتمداری فاؤنڈیشن آپ سے دعا کی طالب ہے۔ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون۔ ان قریب ظالم یہ جان لیں گے کہ وہ کس کروٹ پلٹائے جاتے ہیں۔